अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। कैसे हैं आप सब लोग? यार आज मैं आपसे ना कुछ अपने दिल की बातें करना चाह रहा हूँ। मैंने ये सोचा, ये सियासत और ये सारा कुछ तो चलता ही रहेगा, लेकिन कभी थोड़ी सी लाइट मोड में भी बात होनी चाहिए। तो लाइट मोड में बात यार ये है कि हम अपने बारे में कुछ एक दूसरे से बात करते हैं। कभी आपने बताया ही नहीं ना, कोई मैसेज करते हैं आप, कभी कोई मैसेज मूसेज करके बंदा कोई बात ही कर लेता है। तो यार ये है कि मैं यहाँ पे कनाडा में होता हूँ। पाकिस्तान में सारी एजुकेशन सारी पढ़ाई वहाँ पे हुई, उसके बाद फिर कनाडा में आ गया। 15 साल हो गए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जब मैंने छोड़ा 15 साल हो गए हैं पाकिस्तान को छोड़े हुए। उस वक्त भी हालात ऐसे थे, आज भी कोई ख़ास तब्दीली तो नहीं है, लेकिन मुझे ऐसे लगता है जैसे पहले से भी ज़्यादा जो है ना पाकिस्तान के हालात ख़राब हैं। लोगों का जो लाइफस्टाइल है वो ख़राब से ख़राब तर होता जा रहा है। और उसकी वजह यार मुझे ऐसा ही लगता है जैसे हमारे अपने ही अंदाज हैं, अपनी सोच और ये सारा कुछ जो है ना, है इसमें कहीं ना कहीं हम इसमें शामिल हैं। तो मैं ना ये सियासत और ये चीजें जो है इनको तो एक साइड पे रखे ना, ये तो एक काम जो है ये चलता रहेगा, ये चलता ही रहना है। मैं ये असल में महसूस करता हूँ यार, मैं आप मेरे भाई हैं, ठीक है ना, भाइयों से मैं अपने बात कर रहा हूँ, मेरे पाकिस्तानी भाई हैं आप। तो मैं इसलिए आपसे मुखातब हूँ कि मैं ये चीज़ अक्सर, आज से नहीं, ये मुझे आप समझे कि कोई 5-7 साल हो गए हैं कि मैं इस तरह की सोच बदल गई शायद, या शायद कनाडा जैसे मुल्क में आके यहाँ रहा हूँ, यहाँ के लोगों से मिलना जुलना, पाकिस्तानियों से, पूरी दुनिया के लोग हैं यहाँ पे, तो पूरी दुनिया का एक मल्टी कल्चरल सोसाइटी है यहाँ। आपको पूरी दुनिया से लोग जो हैं वो मिलते हैं, आप उनसे बातें करते हैं, दोस्त भी हैं। और फिर आपको पता है दोस्तों की गपशप, तो बड़े मुल्कों के बारे में जो है ना वो आप समझे इंफॉर्मेशन मिलती है और बंदा बात बात करता है। तो मैं यार ये 5-6-7 साल से ना मैं एक पॉइंट पे अपने आके ना रुक गया हूँ। और वो पॉइंट ये है कि हम लोग जो है ना, हम लोग बहुत अच्छे लोग हैं, पाकिस्तानी लोग जो है ना वो बहुत खालस सोच के मालिक है, खालस लोग हैं। हम फैमिली ओरिएंटेड हैं, हम लोग अपने रिश्तों को बड़ी अहमियत देते हैं, हम अपने वालदैन की बड़ी इज्जत करते हैं, अपने बहन भाइयों से बहुत प्यार है, अपने मोहल्लेदारों से बहुत, हमेशा ऐसा ही लगता है जैसे पूरा मोहल्ला जो है वो घर है ना ये बात। और ऐसे ही लगता है जैसे पूरा जो मोहल्ला है ना वो आपका बहन भाइयों वाला जो एक रिलेशन है। यार ना तो मैं बहुत ट्रेंड आदमी हूँ कि मैं वीडियो और ये चीज़ें जो है ना मैंने कहीं से सीखा है। मैं यार अगर वीडियो मेरी जो है आपको अच्छी नहीं लगती तो उसके लिए मैं आपसे पेशगी माजरत चाहता हूँ। तो बात असल में यानी मुझे, मैं बोलता भी फिल बदी हूँ, यानी मैं कोई वो नोट्स वगैरह या इस तरह की चीज़ मैं मेरे पास नहीं है। मैं जो मेरे दिल में बात आती है ना, तो मेरे एक दिमाग में आता है कि मैं ये बात करूंगा, तो जब मैं आपसे सामने कैमरे में आता हूँ तो यार मैं कंफ्यूज भी हो जाता हूँ। मुझे कुछ थोड़ा सा हेजिटेशन भी है। कभी इस तरह हुआ नहीं, ये 15-20 दिन महीना हुआ है मैंने सोचा है कि चलो यार अपने भाइयों से पाकिस्तानियों से ऐसे ही राब्ते में रहा जा सकता है, एक मीडियम है, इसको इस्तेमाल किया जाए। तो मैं ये बात कर रहा था कि मैंने जो समझा है ना वो ये है कि हमारा जो मुआशरा है ना वो बहुत अच्छा मुआशरा है। लोगों का जो रहन सहन है सब कुछ बहुत अच्छा है। एक चीज की मुझे कमी महसूस होती है,
اور وہ جو ہے نا وہ کمی یہ ہے یار کہ ہم لوگ جو ہے نا ہم لوگ اپنے دین کو اہمیت دینا چھوڑ گئے ہیں. ہمارا ایک دین ہے اسلام. اسلامی جمہوریہ پاکستان کے رہنے والے لوگوں کا جو دین ہے وہ اسلام ہے. اور ہم اپنے اسلام سے اپنے دین سے نا اس طرح دور ہوئے ہیں کہ یہ نہیں کہ بالکل دور، اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جو ایک جب ہم پڑھتے تھے نا اسکول میں کالجز میں تو ہمارے پاس ان چیزوں کا جو ہمیں جو انفارمیشنز ملتی تھی نا وہ ملتی تھی ہمیں اسکول سے کالجز سے. مسجد میں جانا، صبح پڑھنا قرآن مجید، جا کے وہاں پڑھنا. پھر ہمارے گھروں میں یہ سسٹم تھا، اہتمام کرتے تھے. جیسے میرے والد صاحب نے اہتمام کیا، ہمارے قاری صاحب ہمیں گھر میں بھی پڑھانے آتے تھے، ہم پڑھتے تھے. بڑے سخت تھے، مارتے بھی تھے، ڈر بھی لگتا تھا ان سے بڑا، لیکن انہوں نے ہمیں پڑھایا. قرآن مجید ہم نے پڑھا. اور وہ نماز میں ہم نے صورتیں پڑھنی ہوتی ہیں جیسے ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، تو وہ تقریباً جو 30واں سپارہ ہے اس میں وہ صورتیں ہیں چھوٹی چھوٹی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. تو وہ صورتیں تقریباً آپ سمجھ لیں 30واں سپارہ جو ہے آدھے سے زیادہ جو ہے وہ یاد ہے اور ہم وہ پڑھتے ہیں. تو اب میں نے یہ سوچا ہے کہ پاکستان میں اس چیز کا جو ہے نا فقدان ہے. نہ تو ہم اسکول میں اسلام کی ایجوکیشن پراپر ہم پڑھتے ہیں، نہ گھروں میں اہتمام کیا جاتا ہے. یہ میں صرف آپ کے گھروں کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اپنے گھروں کی بات بھی کر رہا ہوں. میرے اپنے جو گھر ہیں، جیسے ایک پاکستانی معاشرہ ہے، ہر جگہ ایک ہی طرح کا ایک لائف سٹائل بن جاتا ہے نا. تو میں نوٹ کرتا ہوں. جیسے اب آپ سمجھ لیں کہ ہمیں اسلام کی تاریخ کا اتنا نہیں پتہ ہے. ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے، اسوہ حسنہ ہمارے لیے ان کی زندگی ہے، ہم ان کے جو زندگی کا انداز ہے ہم اس سے بھی ابھی نابلد ہیں، ہمیں اتنا پتہ. تو یار میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اسلام کی طرف جو ہے نا وہ خصوصی اپنے دین کی طرف توجہ دینی چاہیے. میں اس بات کا قائل ہو گیا ہوں. دیکھیں، اگر ہم اپنے اسلام اور اپنے دین سے رہنمائی حاصل کریں نا تو یہ جو ہماری زندگیاں پسی ہوئی ہیں نا ہم ان سے بھی چھٹکارا پا سکتے ہیں. نماز اور روزہ اور دین کی سمجھ، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہمارا تو عقیدہ یہ ہے، ہم تو مسلمان ہیں الحمدللہ. ہم تو جو قرآن میں لکھا ہے اس کے ایک ایک حرف کو ماننے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ فرماتا ہے کہ آپ اگر زندگی میں یہ سمجھیں کہ رزق اور اطمینان، جو بھی عزت ذلت، اللہ تعالیٰ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ میں ہوں، میں دینے والا ہوں. ہم اللہ تعالیٰ پہ توکل نہیں کرتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ پہ توکل کرنی چاہیے. ہمیں اپنے ارد گرد اپنے بچوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں میں ان باتوں کو، ہمارے مذہب کی ہمارے اندر ڈسکشن ختم ہو گئی ہے. ہم مذہب کی طرف جو ایک رغبت ہے نا ہمارے اندر وہ رغبت نہیں رہی ہے. تو میں آج میرا جو یہ میسج ہے نا وہ صرف اتنا ہے میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میری بہنوں، کہ دین کی طرف ہماری جو رغبت ہے نا ہمیں وہ اپنے اندر رغبت کو ایک دفعہ پھر سے اجاگر کرنا ہے کہ ہمیں دین کے بارے میں پتہ چلے ہمارا دین ہمیں کیا کہتا ہے. اگر ہمارے دین کے بارے میں ہمیں پتہ چلے گا، ہم جانیں گے، تو زندگیاں جو ہے نا وہ بہت آسان ہو جائیں گی. یہ نارمل سی چیزیں ہیں جو ہمارے ارد گرد ہیں، لیکن ہم اس کو ٹو مچ سیریس اس لیے لیتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ زندگیاں کامیاب ہی ایسے ہوتی ہیں. زندگی کامیاب تو وہ ہے جو آپ اپنی آخرت میں اللہ تعالیٰ آپ کو کہے کہ یو آر گرانٹڈ جنہ، تو پھر ہم مانے کہ ہم کامیاب ہیں.
اللہ حافظ.